बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। पाकिस्तान और ईरान एक दफ़ा फिर अमेरिका के रेडार पर। अमेरिकी कांग्रेस में पाकिस्तान और ईरान के खिलाफ बिल पेश कर दिया गया। पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम आयद किया गया है कि वो अफगानिस्तान में तालिबान का सबसे बड़ा हामी रहा और अफगानिस्तान की फतह में पाकिस्तानी ISI ने बुनियादी किरदार अदा किया। ईरान पर भी ये इल्ज़ाम आयद किया गया है कि ईरान साल 2020 में जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत का बदला लेने के लिए अफगानिस्तान में अमेरिका के खिलाफ मुतहर्रिक हुआ। अमेरिकी नुमाइंदगान ने मुतालबा किया कि अफगान तालिबान का साथ देने वालों के खिलाफ तहकीकात और पाबंदियां लगाई जाएं। चीन और रूस पर भी नजर रखने की तजवीज पेश की गई। बदलते हुए हालात में अमेरिका को भारत की भी फिक्र खाने लगी। आखिर ये बिल इस वक्त क्यों पेश किया गया है और इसके क्या मुहर्रिकात हैं और इसके आने वाले दिनों में क्या नताइज निकल सकते हैं, इस पर हम आज की वीडियो में बात करेंगे। ताहम वीडियो की तफसील में जाने से पहले चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कर लें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। नाज़रीन कराम, अमरीकी कांग्रेस ने पाकिस्तान मुखालिफ बिल पेश कर दिया है जिसमें अफगान तालिबान का साथ देने वालों के खिलाफ कार्रवाई का मुतालबा किया गया है। अमरीकी सेनेटर मार्को रूबियो ने सेनेटर जिम रिश और दीगर 20 साथियों के साथ मिलकर अफगानिस्तान के लिए इंसदाद दहशतगर्दी निगरानी और एहतसाब एक्ट पेश किया है। मुजवजा कानून साजी का मकसद अमरीकी महकमा खारजा की टास्क फोर्स कायम करना है जो अफगानिस्तान से अमरीकी शहरियों, कानूनी मुस्तकिल रिहायशियों और खसूसी तारकीन वतन वीजा होल्डर्स के मुसलसल इनखिला पर तवज्जो मरकूज रखेगी। ये कानून अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी के लिए हिकमत अमली, तालिबान पर दहशतगर्दी और इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों पर पाबंदी लगाने, तालिबान को मुआवनत फराहम करने वाले अफराद और बैरूनी ममालिक के लिए पाबंदियों की इजाजत देने और अफगानिस्तान को गैर इंसानी इमदाद पर पाबंदी आयद करने पर भी गौर करेगा। रिपब्लिकन सेनेटर्स की जानिब से पेश किए गए बिल में मुतालबा किया गया है कि पाकिस्तान समेत अफगान तालिबान को मदद देने वाली रियासतों और गैर रियासती अफराद की निशानदही की जाए। नाज़रीन कराम, अमेरिका की जानिब से पाकिस्तान पर यह इल्ज़ाम आयद किया जाता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में तालिबान का सबसे बड़ा हामी है। अमेरिका की शिकस्त पाकिस्तान की वजह से अफगानिस्तान में हुई। तालिबान ने जो इतना बड़ा काबुल पर कब्जा किया है, दर हकीकत ये पाकिस्तानी ISI की बदौलत मुमकिन हुआ है। इसी तरह पंजशीर में होने वाली फतह से मुतालिक भी भारतीय मीडिया और अमेरिका का ये दावा है कि पंजशीर में होने वाली फतह में पाकिस्तानी ISI कमांडोज ने हिस्सा लिया और पाकिस्तान के ड्रोन्स इस्तेमाल हुए हैं। बिल में सवाल किया गया है कि पाकिस्तान समेत किन ममालिक ने तालिबान को सफारती, मुआशी और सिक्योरिटी मदद फराहम की। जायजा लिया जाए कि 2001 से 2020 तक पाकिस्तानी हुकूमत ने तालिबान की कैसे मदद की, तालिबान को पनाहगाहें, ट्रेनिंग और मंसूबाबंदी समेत क्या इमदाद की गई। बिल में मुतालबा किया गया है कि तालिबान के कब्जा करने में पाकिस्तान समेत कौन रियासती और गैर रियासती किरदार शामिल हैं। बिल में कहा गया है कि तालिबान ने दोहा मुआहदे की शराइत पूरी नहीं की, जबकि बिल पास होने की सूरत में 3 माह में अफगानिस्तान पर रिपोर्ट पेश की जाएगी। अमेरिका का यह दावा है कि पाकिस्तान के 10,000 जंगजू अफगानिस्तान में दाखिल हुए जिन्होंने आखिरी 2 महीनों में अमेरिका और अफगान फौज के खिलाफ लड़ाई लड़ी, जिसकी वजह से तालिबान फाते हुए और पाकिस्तानी ISI ने खुफिया मालूमात फराहम की और खुफिया तौर पर तालिबान को ट्रेनिंग दी, जिसकी बदौलत तालिबान बहुत जल्द तवक्को से भी पहले अफगानिस्तान पर काबिज हो गए। अमरीकी सेनेटर के बिल में अफगानिस्तान पर खसूसी टास्क फोर्स बनाने की तजवीज दी गई है, जबकि टास्क फोर्स को अफगानिस्तान में रह जाने वाले अमरीकी शहरियों
اور اتحادیوں کے انخلا کا بندوبست کرنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بل میں مطالبہ کیا گیا ہے کہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی پر طالبان پر پابندیاں لگائی جائیں اور افغانستان میں انسداد دہشت گردی کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ ناظرین اکرام، سینیٹر جم ریش نے دو طرح کے الزامات عائد کیے ہیں۔ ایک طرف اس نے پاکستان پر یہ الزام لگایا ہے کہ پاکستان طالبان کا سب سے بڑا سپورٹر ہے اور پاکستان سے بہت سارے جنگجو طالبان کی حمایت میں داخل ہوئے تھے۔ دوسری جانب طالبان کے طاقت میں آنے سے القاعدہ اور داعش افغانستان میں مضبوط ہو رہی ہیں۔ بل کا مقصد طالبان اور افغانستان میں ان کی مدد کرنے والے افراد پر پابندیاں عائد کرنا ہے، جس میں ممکنہ طور پر پاکستان بھی شامل ہو سکتا ہے۔ اس مجوزہ بل میں کہا گیا ہے کہ منظوری کے 180 دنوں کے دوران امریکہ کے سیکرٹری خارجہ، سیکرٹری دفاع اور نیشنل انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر کے مشورے سے کانگریس کی کمیٹی کے سامنے ایک رپورٹ جمع کرائی جائے گی، جس میں طالبان کو مدد فراہم کرنے والوں کی تفصیل ہوگی۔ ناظرین اکرام، ایک طرف پاکستان پر یہ الزام لگایا جاتا ہے، جبکہ دوسری جانب ایران کے حوالے سے بھی یہ کہا جا رہا ہے کہ ایران نے طالبان کو امریکہ کو شکست دینے میں طالبان کی ایران نے بھی بھرپور مدد کی ہے۔ خاص طور پر سال 2020 میں جب جنرل قاسم سلیمانی کو شہید کیا گیا تو ان کی شہادت کا بدلہ افغانستان میں لیا گیا۔ افغانستان میں امریکہ کے ہوائی اڈوں اور ایئر بیسز پر جو حملے ہوئے، ان حملوں میں در حقیقت ایران طالبان کے ساتھ شامل تھا۔ امریکی کانگریس میں پیش کیے جانے والے مسودے کے مطابق رپورٹ میں اس بات کا بھی جائزہ لیا جائے کہ بشمول پاکستانی حکومت کن سٹیٹ اور نان سٹیٹ ایکٹرز نے 2021 میں افغانستان کی حکومت کا تختہ الٹنے میں مدد فراہم کی۔ امریکی کانگریس کے مجوزہ بل میں جو رپورٹ مانگی گئی ہے، اس میں اس بات کا جائزہ لینے کو بھی کہا گیا ہے کہ بشمول پاکستانی حکومت کے کن سٹیٹ اور نان سٹیٹ ایکٹرز نے ستمبر 2021 کے وادی پنجشیر پر طالبان حملے اور مزاحمت کے خلاف طالبان کی مدد کی۔ اسی بل میں امریکہ کی جنوبی اور وسطی ایشیا کے لیے حکمت عملی پر نظر ثانی کرنے کے تناظر میں بھی رپورٹس مانگی گئی ہیں۔ ناظرین کرام، اس مسودے کو پیش کرنے کا ایک مقصد عمران خان کی حالیہ دنوں میں اقوام متحدہ میں ہونے والی تقریر بھی ہے، جس میں پاکستان نے بھارت اور امریکہ کو افغانستان کو ڈی سٹیبلائز کرنے کا الزام لگایا ہے۔ عمران خان نے یہ کہا تھا کہ بھارت اور امریکہ نے افغانستان کو تباہی سے دوچار کیا ہے، اور جبکہ افغانستان اس وقت تباہ حال ہے تو امریکہ بغیر کسی سیکیورٹی کے یہاں سے انخلا کر گیا ہے اور طالبان کو جنگجوؤں کے حوالے کر گیا ہے۔ مسودے کے مطابق ان علاقوں کی نشاندہی کی جائے جہاں امریکہ کی حکومت چین، روسی فیڈریشن اور طالبان کی طرف سے درپیش معاشی اور سیکیورٹی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے مناسب طور پر بھارتی حکومت کے ساتھ سفارتی، معاشی اور دفاعی تعاون کو مستحکم بنا سکتی ہے۔ در حقیقت یہ رپورٹ اور یہ مسودہ پیش کرنے کا مقصد بھارت کو مضبوط کرنا اور پاکستان اور چین کے خلاف ایک نیا محاذ کھڑا کرنا ہے۔ اس کے علاوہ اس بات کا بھی جائزہ لیا جائے گا کہ طالبان کے افغانستان پر قبضے کے نتیجے میں بھارت کی سیکیورٹی صورتحال میں ہونے والی تبدیلیاں بھارت کے ساتھ امریکی تعلقات کو کس طرح متاثر کریں گی۔